अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। मुल्तान जो है वो मैदान जंग बन चुका है और वहाँ पर आज बहुत ज़्यादा कशीदगी जो है उसके इम्कानात हैं अब से कुछ ही घंटों के अंदर, क्योंकि अपोजिशन जो है और पीडीएम का जो इत्तेहाद है वो बज़िद है कि वहाँ पर जलसा होगा, हर सूरत में होगा। हुकूमत की जानिब से रोका जा रहा है, कोरोना की वजह से सियासी इज्तिमात क्या तमाम तरह इज्तिमात पर पाबंदी है, लेकिन अपोजिशन इस हुकूमती अहकाम जो है उसके ऊपर कान धरने को तैयार नहीं है। लेकिन दूसरी जानिब अपोजिशन लीडर जो है सरकारी तौर पर और ऑफिशियली जो पाकिस्तान के नेशनल असम्बली के अंदर अपोजिशन लीडर हैं, शहबाज शरीफ, वो नवाज़ शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान के बयानिए से तकरीबन 180 डिग्री यानी कि बिल्कुल दूसरी समत में इस वक्त मौजूद हैं। और उन्होंने बिल्कुल अगर ये कहा जाए कि हाथ जोड़ लिए हैं कि कोई मुज़ाकरात करें, कोई हमारे साथ बैठें, कोई बातचीत करें, इसके मुतल्लिक शहबाज शरीफ साहब आ गए हैं। तीसरी अहम बड़ी बात सलीम मांडवी वाला जो डिप्टी चेयरमैन सेनेट हैं उनके मुतल्लिक भी आपको बताएंगे कि उन्होंने क्यों ये कहा है कि इमरान खान और जनरल बाजवा जो हैं वो मुल्क को बचा लें। और ये सलीम मांडवी वाला जो है इनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है, तो इस चीज़ को भी आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें और घंटी के निशान को भी दबा दें ताकि आने वाली तमाम तर जो वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुँचती रहें। और इसी तरह मुकम्मल ईमानदारी के साथ हक़ाइक़ पर मबनी सच्ची और मुस्तनद ख़बरें मैं और मेरी टीम आपकी खिदमत में पेश करते रहें। ख़वातीन व हज़रात, अपोजिशन इत्तेहाद जो है पीडीएम पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, ये बड़े ही अरसे से ये अपनी सियासी स्ट्रगल जो है उसे जारी रखे हुए हैं और मुख्तलिफ शहरों में जलसे किए जा रहे हैं। पावर शो कहीं पे हुआ, कहीं पे फ्लॉप शो हुआ और कहीं पे अच्छी ऑडियंस आई, कहीं पे बुरी ऑडियंस आई। और अगर ये कहा जाए कि सारे जलसे फ्लॉप थे तो ऐसी बात नहीं थी। और वैसे भी 12 जमातें अगर इकट्ठी हो जाएं तो वो एक कामयाब जलसा भी ना कर सकें तो फिर तो उनके सियासत में रहने का कोई फ़ायदा ही नहीं होता। तो इनके ऊपर पहले अभी आपने देखा कि जितने जलसे हुए उनके अंदर अपोजिशन की तरफ से, मरियम नवाज़ की तरफ से इस तरह की तस्वीरें शेयर की गई कि हुकूमत रुकावटें लगा रही है, हुकूमत पाबंदियां लगा रही है, हुकूमत रोकने की कोशिश कर रही है। लेकिन हक़ाइक़ यही है कि इससे पहले हुकूमत की तरफ से किसी भी किस्म की रुकावट जो है वो अपोजिशन के लिए और पीडीएम के लिए नहीं लगाई गई। लेकिन हालिया जो अभी इनका जलसा होने वाला है मुल्तान के अंदर, जनूबी पंजाब के अंदर, वो जलसा बहुत ही ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर सकता है। उसके अंदर आपको पता है कि यूसुफ रज़ा गिलानी के जो बेटे हैं उनके साथ जो कुछ हुआ और ये पूरी सूरत हाल जो है सियासी सूरत हाल वहाँ की बड़ी ही कशीदा है। और वो इसलिए है कि कोरोना की दूसरी वबा के पेश नज़र आपको पता है तालीमी इदारे तमाम तर बंद कर दिए गए। पूरा मुल्क जो है उसके अंदर बहुत ही ज़्यादा ख़तरा है और इंटरनेशनली बड़ा मसला बना हुआ है, क्योंकि कहा जा रहा है कि जो दूसरी वेव है, इससे पहले जो स्पेनिश फ्लू था उसकी पहली वेव से दूसरी वेव के अंदर जो दूसरी लहर थी उसके अंदर 100 साल पहले जो स्पेनिश फ्लू था उसमें भी पहली वेव से 10 गुना ज़्यादा लोग मरे थे। तो अभी हम पहले ही रिग्रेसिव और प्रिवेंटिव मेजर्स लेना चाहते हैं। लेकिन अपोजिशन बज़िद है, उनके नज़दीक कोरोना सिर्फ उनकी निजी महफिलों में आता है, उनके अपने घरों की महफिलों में आता है, लेकिन कोरोना जो है वो आम आवाम को नहीं होता। आम आवाम की जानें जो हैं वो बहुत ही वो इनके लिए कीमती नहीं है। तो अपोजिशन जो है वो बड़ी ही शिद्दत से बज़िद है कि किसी भी सूरत ये जो एहतजाज है ये होगा, वहाँ पर हम जलसा करेंगे। लेकिन हुकूमत जो है उसने ऐलान कर रखा है कि सियासी इज्तिमा ख्वाह वो हुकूमत की जानिब से हो ख्वाह वो अपोजिशन की जानिब से हो, दोनों के लिए ये अब से बैन है टिल नेक्स्ट ऑर्डर्स, क्योंकि कोरोना की वबा है। लेकिन अपोजिशन कह रही है कि ये सिर्फ और सिर्फ जलसे रोकने के लिए है और कोरोना को एक बहाना बनाया गया। इसके अंदर इमरान खान की भी एक स्टेटमेंट आई है जो आपके सामने रखना बड़ा ज़रूरी है। और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो हैं उन्होंने बड़ी ही वाज़ेह बात कही है और उन्होंने ये बात अपनी एक ट्वीट में कही है जिसमें उन्होंने कोरोना का और अपनी अपोजिशन जमातों का जिक्र किया है। इमरान खान ने कहा है, प्रॉब्लम कन्फ्रंटिंग अस इन पाक ड्यूरिंग कोविड-19 इज़ ऑफ अ पॉलिटिकल लीडरशिप। हमारे पास कोरोना के अंदर सबसे बड़ा मसला यहाँ की सियासी क़यादत है, जिसने आज तक कोई जमहूरी या सियासी स्ट्रगल नहीं की। मरियम नवाज़ देख लें, शहबाज शरीफ देख लें, आप बिलावल भुट्टो जरदारी देख लें, इन्होंने कोई अपनी जद्दोजहद तो नहीं की, इन्हें तो प्लेट में रख के सब कुछ दिया गया। और साथ साथ लिखा गया, इमरान खान ने लिखा, नॉर वर्क विद ऑर्डिनरी सिटीजन्स टू अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम्स। ना इन्होंने आम शहरियों के साथ कभी काम किया, ना ये आम शहरी बन के रहे कि ये आम लोगों के मसाइल समझ सकें, और ना ही इन्होंने आम लोगों की बेहतरी के लिए कभी काम किया। यानी इमरान खान ने कोरोना के अंदर सबसे बड़ा जो अपने लिए चैलेंज है वो कोरोना वबा से भी बढ़कर अपनी जो अपोजिशन और हमारे मुल्क की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उसे करार दिया है। अब ये बड़ा वाज़ेह पैगाम है अपोजिशन के लिए
اس کے اندر ایک بات تو ان کی منافقت کھل کے عیاں ہو جاتی ہے کہ بختیار بھٹو زرداری جو ہیں ان کی منگنی ہوتی ہے اور اس منگنی کی تقریب میں حکومت کے SOP سے بھی زیادہ سختی کی جاتی ہے اور تمام تر گیسٹس کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ اپنے کرونا کے ٹیسٹ کرائیں اس تقریب میں آنے کے لیے اور پھر ان ٹیسٹ کی رپورٹ ہمیں ای میل کریں، تب آپ کو ہم معزز مہمانوں کو اپنی تقریب میں آنے دیں گے۔ اور 100 مہمانوں سے اوپر انہوں نے یہ انگیجمنٹ کی سیرمنی نہیں کی، لیکن یہ بضد ہیں۔ بلاول بھٹو کو کرونا ہو گیا ہے تو یہ آصفہ بھٹو زرداری کو بھیج رہے ہیں، یعنی کہ پیپلز پارٹی کے اندر کوئی لیڈرشپ ہے ہی نہیں۔ جو 30 سال سے سٹرگل کر رہے ہیں وہ تو کسی قابل ہی نہیں تھے، کیونکہ آصفہ بھٹو زرداری کو اب یہ لانچ کرنے جا رہے ہیں کہ بلاول بھٹو بیمار ہیں، اور جو 30 سال سے سیاست کر رہے ہیں تو یہ جمہوریت کا جنازہ ہے اور یہ بڑا دھوم سے نکال رہی ہے مسلم لیگ نون ہو جائے اور موروثی سیاست کے علم بردار یہ پیپلز پارٹی ہو جائے۔ خیر یہ ہمارا آج کا موضوع نہیں ہے، میں آتا ہوں موضوع پہ۔ شہباز شریف اس وقت باہر ہیں اور ان کی والدہ کا انتقال ہوا، اس کے حوالے سے شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو پیرول پر رہائی دی گئی ہے اور بڑے دکھ میں ہیں، غم میں ہیں پوری پاکستانی قوم۔ شہباز شریف صاحب بھی اور نواز شریف صاحب کے بھی ساتھ ہے اس غم میں، اور میں سمجھتا ہوں اس کے اوپر میں بات بھی نہیں میں نے زیادہ کی، کیونکہ یہ پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہیے اس معاملے کو، مائیں سب کی سانجھی ہوتی ہیں، اس پہ کوئی ایسی بات نہیں کرنی چاہیے۔ لیکن شہباز شریف صاحب نے ایک سیاسی بیان ضرور جاری کیا ہے جاتی عمرہ میں صحافیوں کے ساتھ نجی گفتگو کر کے، اور اس میں انہوں نے یہ کہا کہ حکومت کے اوپر تنقید کی، ظاہری بات ہے کرنی تھی، انہوں نے کہا کہ معاشی تباہی کے دہانے پر ہے۔ لیکن سب سے دلچسپ بات جو شہباز شریف نے کی، انہوں نے کہا کہ ملکی حالات کو بہتر بنانا ہے تو سیاسی جماعتوں سے ڈائیلاگ کرنا ہوگا۔ یعنی پی ڈی ایم جو ہے، مریم نواز جو ہیں، مولانا فضل الرحمان جو ہیں، یہ تمام تر جو لوگ ہیں یہ تو کہتے ہیں کہ جی کسی بھی صورت ہم نہیں کریں گے، بات نہیں کریں گے، اس کٹ پتلی کو جانا ہوگا، فوج جو ہے وہ یہ کر رہی ہے وہ کر رہی ہے۔ لیکن شہباز شریف نے بالکل ان کے موقف کے اوپر کانٹا لگا دیا ہے اور باہر نکلتے ہی انہوں نے صحافیوں سے گفتگو میں کہا ہے کہ ڈائیلاگ ہوگا، دیکھیں ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، ہم لڑنا نہیں چاہتے۔ تو یہ ایک طرح سے ہاتھ جوڑنے کے مترادف ہے حکومت کے سامنے بھی، اور جو ملٹری لیڈرشپ ہے پاکستان کی، سول ملٹری قیادت اداروں اور مقتدر حلقے جو ہیں ان کے آگے ہاتھ جوڑنے کے مترادف ہے، اور شہباز شریف آپ کو پتہ ہے ہمیشہ سے اسی طرح رہے ہیں۔ اب ذرا پی ڈی ایم کے جلسے کی بات ہو جائے جس کے اندر کشیدگی جو ہے اس کا بہت زیادہ خطرہ ہے، کیونکہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہر طرح کی رکاوٹ ہے، کوئی طاقت روکے گی تو عوامی سیلاب بہا کر لے جائے گا، یہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے فرما دیا۔ تو اس طرح کی صورتحال کے اندر بڑی ہی گمبھیر صورتحال بن سکتی ہے وہاں پر، اور اس کے لیے ہمارے ادارے بھی جو تیار ہیں اور پوری جو اسٹیٹ کی مشینری ہے وہ تیار ہے، لیکن حالات خراب بھی ہو سکتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ کبھی بھی حالات ہاتھ سے نکلتے ہوئے اس طرح کی پولیٹیکل لیڈرشپ میں، پولیٹیکل ٹینشنز کے اندر حالات خراب ہو جائیں تو کام بہت زیادہ خراب بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن حکومت کو بھی چاہیے کہ بردباری سے کام لے، اور ان کی جو منافقت ہے وہ ایکسپوز ہو جائے گی خود سے، لیکن حکومت کو کوئی بہت زیادہ ایگریسو میئرز نہیں لینے چاہیے، کیونکہ پاکستانی عوام ہے، غریب عوام ہے، انہیں ورغلا کے بے شک باہر نکالا جا رہا ہے، وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے۔ لیکن انہیں مسئلہ یہ ہے کہ اس پاکستان کی عام عوام کے اوپر کسی بھی قسم کا کوئی تشدد نہ کیا جائے تو بہتر ہوگا، لیکن حکومت جو ہے اسے بڑا ہی سوچ سمجھ کر اب تمام تر قدم جو ہیں، تمام تر جو اقدامات ہیں وہ اٹھانے ہوں گے، اور پھونک پھونک کر حکومت کو قدم رکھنا ہوگا، کیونکہ ملتان کے اندر صورتحال بڑی ہی گمبھیر ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر بات کی جائے جو ڈپٹی چیئرمین سینٹ ہیں سلیم مانوی والا، انہوں نے ایک درخواست کی ہے اور پریس کانفرنس کی ہے عمران خان سے اور فوج سے درخواست کی ہے کہ ملک کو بچا لیں، ملک تباہ ہو جائے گا۔ نیب جو ہے اس نے بڑا ہی تنگ کیا ہوا ہے تمام تر لوگوں کو۔ سلیم مانوی والا جو ہے ان کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے، اور یہ پیپلز پارٹی کے تھے، لیکن ابھی ریسنٹ آپ کو پتہ ہے کہ صادق سنجرانی کو جب ہٹانے کی بات ہوئی تو اس میں سلیم مانوی والا بھی ساتھ جانے لگے تھے، لیکن پھر وہ رک گئے۔ تو اس صورتحال کے اندر اگر میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ ان کی طرف سے یہ بیان آنا بھی بڑا اہم ہے، نیب قوانین کے اوپر انہوں نے بڑی تنقید کی، اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ نیب جو ہے وہ اس کے تمام تر جو افسران ہیں ان کے اثاثے بھی قوم کے سامنے لائے جائیں، اکاؤنٹیبلٹی بیورو کی بھی اکاؤنٹیبلٹی ہو، احتساب کرنے والوں کا بھی احتساب ہونا چاہیے، اور قوم جو ہے وہ جان جائے کہ ان کے پاس کیا ہے کیا نہیں ہے۔ تو یہ تھیں ابھی تک کی تمام تر سیاسی اپڈیٹس، انشاءاللہ آپ کو ساتھ ہی ساتھ ہم مزید اپڈیٹڈ رکھیں گے، اور پوری جو صورتحال ہے ملک کی سیاسی صورتحال اس کے متعلق بھی، اور مشرق وسطیٰ کے اندر بڑی ہیپننگز ہو رہی ہیں ان سب کے متعلق آپ کو اپڈیٹڈ رکھیں گے۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو بھی آپ نے دبا دینا ہے تاکہ تمام تر ویڈیوز آپ تک پہنچیں، اور اسی طرح میرا تعلق آپ کے ساتھ برقرار رہے۔ مختوم شاہ آپ کو اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔